मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी का वो रुख बदलने वाली है जिसका तसव्वुर शायद आपने पहले कभी न किया हो, क्योंकि आज हम उस हस्ती की बारगाह से मंसूब एक ऐसे तोहफे का जिक्र कर रहे हैं जिन्हें दुनिया गौस सकलैन और पीराने पीर दस्तगीर के नाम से जानती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाहु अन्हु और उनके उस खास दुरूद पाक की जिसे दुरूद गौसिया कहा जाता है। ये सिर्फ चंद अल्फाज का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये वो रूहानी चाबी है जो विलायत के बंद दरवाज़ों को खोल देती है और जिसके एक एक लफ्ज़ में असरार और रमूज़ का एक समंदर ठाठे मार रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस दुरूद पाक की हकीकत क्या है और इसे हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु से ही क्यों मंसूब किया गया है। तो याद रखें कि सूफियाए कराम फरमाते हैं कि जब कोई वली अल्लाह किसी खास दुरूद को अपनी रूह की ग़िज़ा बना लेता है और उसके ज़रिए बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नजराना पेश करता है, तो वो दुरूद उस वली के नाम से मंसूब होकर कायनात में एक ख़ास तासीर का हामिल बन जाता है। दुरूद गौसिया की बुनियाद भी मोहब्बत और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रखी गई है। ये वो वजीफ़ा है जो हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाहु अन्हु के शब रोज़ का साथी था और आपकी ज़ुबान मुबारक पर इसकी तिलावत इस कदर रवां थी कि फ़रिश्ते भी इसकी खुशबू से मुअत्तर हो जाते थे। उलमाए अहले सुन्नत और मशाइख़ अज़ाम ने इस दुरूद की फ़जीलत में यहाँ तक फरमाया है कि जो शख्स इस दुरूद पाक को अपना मामूल बना लेता है उसे किसी दूसरे वजीफ़े की हाजत नहीं रहती, क्योंकि ये दुरूद बंदे का ताल्लुक़ बराह रास्त शरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से जोड़ देता है। और जब ताल्लुक़ मजबूत हो जाए तो फिर गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु जैसी करामात और तसर्रुफ़ात का ज़ुहूर होना शुरू हो जाता है। आपने अक्सर सुना होगा कि विलायत के कई दर्जात होते हैं, लेकिन गौसियत का वो मर्तबा है जहाँ कायनात के निज़ाम में तसर्रुफ़ की इजाज़त मिलती है। और इस मर्तबे तक पहुँचने के लिए हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने जिस नूरानी शाहराह का इंतखाब किया वो यही दुरूद व सलाम की कसरत थी। दुरूद गौसिया दरअसल हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाहु अन्हु के उस क़ल्बी ताल्लुक़ का इजहार है जो आपको अपने नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था। इस दुरूद पाक के अल्फाज पर गौर करें तो मालूम होता है कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से ऐसी दुआएं मांगी गई हैं जो ना सिर्फ दुनियावी परेशानियों को ख़त्म करती हैं बल्कि बातनी गलाज़तों को भी धो डालती हैं। बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या ये दुरूद किसी मुस्तनद किताब में मौजूद है। तो मेरे भाइयों, याद रखो कि अकाबिरीन उम्मत और औलियाए कामिलीन ने अपनी बयाज़ों और अपनी रूहानी डायरियों में इस दुरूद के वो कमालात लिखे हैं कि अक्ल दंग रह जाती है। कंजुल ईमान के फैज़ान और बिहार शरीयत के उसूलों के मुताबिक जब हम दुरूद व सलाम की फ़जीलत को देखते हैं तो ये बात वाज़े हो जाती है कि दुरूद किसी भी सीगे में पढ़ा जाए वो मकबूल है, लेकिन जब वो गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु जैसे जलीलुल क़द्र वली की निस्बत से पढ़ा जाए तो उसकी कबूलियत की रफ्तार बिजली से भी तेज़ हो जाती है। इस दुरूद गौसिया की हकीकत को समझने के लिए हमें पहले बगदाद के उस माहौल को समझना होगा जहाँ शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाहु अन्हु ने मुजाहिदात किए और इल्म व इरफान के वो दरिया बहाए जिनसे आज भी दुनिया फैज़याब हो रही है। आपकी मजलिस में जब दुरूद पाक पढ़ा जाता तो फ़िज़ा में एक ऐसी तब्दीली महसूस होती कि मुर्दा दिल जी उठते थे। दुरूद गौसिया वो ख़ास वजीफ़ा है जो आपने अपने मुरीदीन को ख़ास हालात में पढ़ने की तलक़ीन फरमाई थी। ये दुरूद पाक रूहानी प्यास बुझाने के लिए एक ठंडा मीठा चश्मा है जिसका पानी कभी ख़त्म नहीं होता और जिसकी तासीर कभी पुरानी नहीं होती। आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम इस नुक्ते पर फोकस कर रहे हैं कि इसकी निस्बत गौसे पाक से इतनी मजबूत क्यों है। तो इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु को मकाम महबूबियत हासिल था और महबूब की ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ बारगाह इलाही में हीरे जवाहरात से ज़्यादा कीमती होता है। जब आप इस दुरूद को पढ़ते हैं तो गोया आप गौसे पाक रज़ी अल्लाहु अन्हु की ज़ुबान बनकर बोल रहे होते हैं और यही वो राज है जिसकी वजह से बड़ी मुश्किल टल जाती है। इस दुरूद के एक एक हर्फ में वो ताकत पोशीदा है जो पहाड़ों को रेजा रेजा कर सकती है और नाउमीदी के अंधेरों में उम्मीद का चिराग रोशन कर सकती है। इसलिए मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में भी गौसे पाक की नज़र इनायत शामिल हो जाए तो इस दुरूद की हकीकत को दिल में उतारें। ये सिर्फ पढ़ने की चीज़ नहीं है बल्कि ये महसूस करने की चीज़ है। इसे पढ़ते वक्त ये तसव्वुर करें कि आप बगदाद के उस मुसल्ले पर बैठे हैं जहाँ गौसे पाक खुद इबादत फरमाया करते थे और आपके सामने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियों का नूर है। जब इस कैफियत के साथ दुरूद गौसिया पढ़ा जाएगा तो फिर देखें कि कैसे तकदीर के बंद ताले खुलते हैं और कैसे आपकी
ज़िंदगी में मौजज़ात का ज़ुहूर होता है। याद रखें कि औलियाए अल्लाह की निस्मत वो मजबूत रस्सी है जिसे थामने वाला कभी गुमराह नहीं होता और ना ही कभी रुस्वा होता है। दुरूद गौसिया दरअसल इस रस्सी का एक सिरा है जो ज़मीन पर आपके हाथ में है और दूसरा सिरा गौसे पाक के मुबारक हाथों में है जो आपको खींचकर बारगाह मुस्तफ़वी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ले जाएगा। इस दुरूद की निस्बत और इसकी हकीकत पर जितनी भी बात की जाए वो कम है, क्योंकि ये वो समंदर है जिसका कोई किनारा नहीं है। इसके फ़ज़ाइल व बरक़ात का सिलसिला इतना तवील है कि अगर हम घंटों भी इस पर बात करें तो हक़ अदा नहीं हो सकता। लेकिन आज का ये पहला नुक्ता आपके जहन में ये बात बिठाने के लिए काफ़ी है कि दुरूद गौसिया की अहमियत क्या है और ये क्यों तमाम वज़ाइफ का सरदार माना जाता है। आने वाले हिस्सों में हम इसके मज़ीद ऐसे हैरानकुन पहलुओं से पर्दा उठाएंगे जो शायद आपने इससे पहले कभी न सुने हों। इसलिए हमारे साथ जुड़े रहें और इस नूरानी सफ़र का हिस्सा बनें ताकि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएं और आप पर वो असरार खुलें जिनका वादा अल्लाह ने अपने नेक बंदों से किया है। ये दुरूद पाक आपके लिए कामयाबी की वो ज़मानत है जिस पर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की मोहर लगी हुई है और जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनूदी पोशीदा है। मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़ज़ सामईन, अब हम इस नूरानी सफ़र के उस मकाम पर पहुंच चुके हैं जहां हम विलायत के उन सरबस्ता राज़ों से पर्दा उठाएंगे जो दुरूद गौसिया के इस ख़ास वजीफ़े में पोशीदा हैं। सूफियाए कराम और आरिफीन अज़ाम के मुशाहिदात बताते हैं कि ये दुरूद पाक महज एक विर्द नहीं बल्कि रूहानी दुनिया का वो पासपोर्ट है जो बंदे को आलम नासूद से निकाल कर आलम मलकूत की सैर करवाता है। विलायत का रास्ता बड़ा कठिन होता है जहां नफ्स के बुतों को पाशोपाश करना पड़ता है, लेकिन हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु का ये खास दुरूद इस रास्ते को इतना आसान बना देता है कि तालिब हक थोड़ी सी मेहनत से वो मकाम पा लेता है जिसके लिए लोग दहाइयों तक चेलाकशी करते हैं। बड़े बड़े औलिया अल्लाह का ये मुशाहिदा रहा है कि जब कोई बंदा इखलास के साथ दुरूद गौसिया को अपना ओढ़ना बिछौना बना लेता है तो उसके बातिन की आंख खुल जाती है और उसे वो चीज़ें नज़र आने लगती हैं जो आम इंसान की नज़र से ओझल होती हैं। विलायत के राज़ों में से एक बड़ा राज तख्लिया है, यानी अपने दिल को गैरुल्लाह से पाक करना, और दुरूद गौसिया की तासीर ऐसी है कि ये लोहे को मकनातीस बनाने की तरह इंसान के वजूद से दुनिया की मोहब्बत को निकाल कर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भर देती है। सूफियाए कराम फरमाते हैं कि इस दुरूद के ज़रिए बंदे को हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की ऐसी बातनी तवज्जो हासिल होती है कि वो हर वक्त अपने आप को पीराने पीर के साए में महसूस करता है, और यही वो मकाम है जहाँ से करामात का ज़ुहूर शुरू हो जाता है। मुशाहिदात में ये बात भी सामने आई है कि इस दुरूद पाक को पढ़ने वाले के चेहरे पर एक ख़ास किस्म का रौब और नूर पैदा हो जाता है जो दुश्मनों के दिलों में हैबत तारी कर देता है और दोस्तों के लिए सुकून का बायस बनता है। विलायत का एक और राज तसर्रुफ है, यानी कायनात की अशिया पर अल्लाह के हुक्म से इख्तियार मिलना, और ये इख्तियार उन्हीं को मिलता है जो दुरूद व सलाम की कसरत से अपने वजूद को मिटा देते हैं। दुरूद गौसिया वो कीमिया है जो तांबे को सोना बना देती है, यानी एक गुनहगार इंसान को उठाकर मुस्तजाबुद दावात बना देती है। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी दुआ रद्द नहीं होती, तो याद रखें कि उन लोगों के पास यही वो पोशीदा वज़ाइफ होते हैं जिनके ज़रिए वो बारगाह इलाही में अपना मुकद्दमा पेश करते हैं। दुरूद गौसिया के बारे में एक अजीम बुजुर्ग का मुशाहिदा है कि उन्होंने जब इस दुरूद को मखसूस तादाद में पढ़ा तो उन्हें ख्वाब में हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ियारत हुई और आपने अपने दस्ते मुबारक से उन्हें एक ऐसा प्याला पिलाया जिसके बाद उनके सीने से इल्म व हिकमत के चश्मे फूट पड़े। ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, बल्कि ये वो हक़ाइक़ हैं जिनका मुशाहिदा हर दौर के सच्चे मुरीदों ने किया है। विलायत का राज ये भी है कि इंसान खुद को कुछ न समझे, और दुरूद गौसिया के अल्फाज में ऐसी आजिज़ी और इनकिसारी है कि पढ़ने वाले का तकब्बुर मिट जाता है, और जब तकब्बुर मिटता है तो फिर अल्लाह की रहमत की बारिश होती है। औलियाए कराम के मुशाहिदात ये भी बताते हैं कि जो शख्स इस दुरूद को आधी रात के वक्त उठकर पढ़ता है उसके गिर्द नूर का एक ऐसा हाला बन जाता है कि शयातीन और जिन्नात उसके करीब भी नहीं आ सकते। ये वजीफ़ा रूहानी हिफाजत का सबसे मजबूत किला है। इसके अलावा विलायत का एक बहुत बड़ा राज इंकिशाफ़े बातिन है, यानी अपने ऐबों पर नज़र होना और दूसरों के लिए सरापा खैर बन जाना। दुरूद गौसिया की बरकत से इंसान को अपने नफ्स की चालों का इदराक हो जाता है और वो उनसे बचने की ताकत पाता है। बहुत से सालिकीन राह हक ने यह बयान किया है कि जब वो किसी रूहानी उलझन में फंस जाते थे और उन्हें आगे का रास्ता नज़र नहीं आता था तो वो दुरूद गौसिया का सहारा लेते थे, और गैब से उनकी ऐसी दस्तगीरी होती थी कि मुश्किल तरीन मसाइल पल भर में हल हो जाते थे। ये दुरूद पाक दरअसल अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदों की फहरिस्त में नाम दर्ज करवाने का एक ज़रिया है।
اس کے ایک ایک حرف میں وہ چاشنی ہے جو روح کو تڑپا دیتی ہے اور آنکھوں سے ندامت کے آنسو جاری کر دیتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ولایت کی پہلی سیڑھی ہی ندامت ہے۔ جب انسان رو کر اپنے رب کو مناتا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے غوث پاک کی نسبت کو پکارتا ہے تو پھر عرش الہی سے رحمتیں جھوم کر اترتی ہیں۔ اس نقطے میں ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ولایت کوئی جادو یا شعبدہ بازی نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی قربت کا نام ہے، اور درود غوثیہ وہ بہترین راستہ ہے جو اس قربت تک پہنچاتا ہے۔ جو درود غوثیہ کی حقانیت اور حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کے روحانی تصرف کی ایک عظیم مثال ہے۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ جب انسان تمام سہارا چھوڑ کر صرف اور صرف اللہ کی رحمت اور اس کے محبوب بندوں کی نسبت کو تھام لیتا ہے تو کس طرح ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک تاجر اپنا مال لے کر سمندری سفر پر روانہ ہوا۔ اس دور میں بحری سفر انتہائی پرخطر ہوتے تھے اور نہ ہی آج کل کی طرح جدید ٹیکنالوجی موجود تھی کہ طوفانوں کا پہلے سے پتہ چل سکے۔ ابھی جہاز بیچ منجدھار میں ہی تھا کہ اچانک موسم نے ایسی کروٹ لی کہ آسمان پر کالے بادل چھا گئے اور سمندر کی لہریں بپھر کر پہاڑوں کی طرح جہاز سے ٹکرانے لگیں۔ جہاز میں سوار مسافروں کی چیخ و پکار بلند ہوئی اور کپتان نے بھی صاف کہہ دیا کہ اب بچنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی، کیونکہ جہاز کے تختے لرز رہے ہیں اور پانی اندر آنا شروع ہو گیا ہے۔ وہ تاجر جو حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کا عقیدت مند اور مرید تھا، اس نے اس مشکل گھڑی میں ہمت نہیں ہاری۔ اسے یاد آیا کہ میرے مرشد نے فرمایا تھا کہ جب کبھی کسی ایسی بلا میں پھنس جاؤ جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو تو درود غوثیہ کا سہارا لینا۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کیں اور پورے یقین کامل کے ساتھ درود غوثیہ کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ تاجر بیان کرتا ہے کہ میں نے ابھی اس درود پاک کی چند ہی منزلیں طے کی تھیں کہ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے سمندر کی تلاطم میں ایک عجیب سا سکون آ گیا ہے، اور اچانک جہاز کے قریب ایک نورانی لہر پیدا ہوئی جس نے جہاز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ سب مسافر حیران رہ گئے کہ ابھی جو لہریں جہاز کو ڈبونے پر تلی ہوئی تھیں وہی اب اسے سہارا دے کر ساحل کی طرف دھکیل رہی ہیں، یہاں تک کہ کچھ ہی دیر میں وہ ٹوٹا ہوا جہاز معجزاتی طور پر کنارے سے جا لگا۔ جب سب لوگ باحفاظت اتر گئے تو لوگوں نے اس تاجر سے پوچھا کہ تم اس ہولناک طوفان میں کیا پڑھ رہے تھے کہ موت کے منہ سے زندگی واپس آ گئی؟ تو اس نے اشک بار آنکھوں سے بتایا کہ میں نے درود غوثیہ کے ذریعے اس ہستی کو پکارا تھا جسے اللہ نے غوث الثقلین کا مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ یہ واقعہ صرف ایک کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ اس حقیقت کی علامت ہے کہ درود غوثیہ میں وہ طاقت ہے جو ڈوبتی ہوئی کشتیوں کو پار لگا دیتی ہے، چاہے وہ سمندر کے طوفان ہوں یا زندگی کی پریشانیوں کے تھپیڑے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کا فیضان آج بھی ان لوگوں کے لیے کھلا ہے جو اس درود پاک کو وسیلہ بناتے ہیں۔ شیئربلٹی کے حوالے سے یہ بات بہت اہم ہے کہ اس واقعے کو سن کر ہر وہ شخص جو کسی مشکل میں گرفتار ہے اسے ایک نئی امید ملے گی اور وہ اسے دوسروں تک پہنچائے گا۔ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ جب تم درود غوثیہ پڑھتے ہو تو گویا تم غوث اعظم رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کرتے ہو، اور یہ ناممکن ہے کہ غوث پاک کے مرید کی پکار سنی نہ جائے اور اس کی دستگیری نہ کی جائے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ وظیفہ صرف زبان سے نہیں بلکہ دل کے یقین سے پڑھا جائے تو پتھروں میں سے بھی راستہ نکل آتا ہے۔ درود غوثیہ کی یہ برکت ہے کہ یہ انسان کے خوف کو امن میں بدل دیتا ہے اور اضطراب کو سکون کی دولت عطا کرتا ہے۔ آج کے اس دور میں جہاں ہم طرح طرح کے نفسیاتی اور روحانی طوفانوں میں گھرے ہوئے ہیں، یہ درود پاک ہمارے لیے وہی نجات کا ذریعہ ہے جو اس تاجر کے لیے ثابت ہوا تھا۔ اس واقعے کی تاثیر اتنی گہری ہے کہ جو بھی اسے سنتا ہے اس کے دل میں درود غوثیہ کی محبت اور حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کی عظمت کا نقش بیٹھ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صدیوں سے یہ درود اولیاء اللہ کا پسندیدہ وظیفہ رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے ذریعے وہ مشاہدات کیے ہیں جو عقل انسانی سے بالاتر ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، جب کبھی زندگی میں ایسا مقام آئے جہاں لگے کہ اب سب راستے بند ہو چکے ہیں تو گھبرانا نہیں، بلکہ وضو کر کے تنہائی میں بیٹھیں اور درود غوثیہ کا ورد شروع کریں۔ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ غیب سے کیسے مدد آتی ہے اور کیسے آپ کی ڈوبتی ہوئی کشتی کنارے لگتی ہے۔ یہ درود پاک اللہ کی طرف سے وہ تحفہ ہے جو اس نے اپنے خاص بندوں کو عطا کیا تاکہ وہ کائنات کے نظام میں بھٹکنے والوں کی رہنمائی کر سکیں اور انہیں سلامتی کے ساحل تک پہنچا سکیں۔ اس ایمان افروز واقعے کی برکت سے ہمیں یہ یقین ملتا ہے کہ ہمارا تعلق جس ہستی سے ہے وہ ہمیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گی، بشرطے کہ ہم درود و سلام کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھیں اور اسی نسبت کے ساتھ جڑے رہیں جو ہمیں بارگاہ مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک لے کر جاتی ہے۔ اب اس واقعے کے بعد ہم اگلے مرحلے میں یہ دیکھیں گے کہ رزق کی تنگی اور مالی مسائل کے حل کے لیے اس درود کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے تاکہ ہماری دنیاوی زندگی بھی پرسکون ہو سکے۔
میرے پیارے بھائیوں اور معزز سامعین، اب ہم اس گفتگو کے اس انتہائی اہم اور حساس موڑ پر پہنچ چکے ہیں جس کا تعلق ہماری روزمرہ کی زندگی اور ہماری معاشی بقا سے ہے، یعنی رزق میں وسعت اور تنگ دستی کا مکمل خاتمہ۔ یاد رکھیں کہ دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو یہ نہ چاہتا ہو کہ اس کا رزق حلال ہو، اس میں برکت ہو اور وہ کبھی کسی کا محتاج نہ ہو۔ لیکن اکثر دیکھا گیا ہے کہ لوگ محنت تو بہت کرتے ہیں، دن رات ایک کر دیتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے حالات نہیں بدلتے۔ وہ قرضوں کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں اور گھر میں برکت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ایسی صورتحال میں حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ سے منسوب یہ درود غوثیہ ایک ایسی مشعل راہ ہے جو اندھیروں کو اجالوں میں بدل دیتی ہے۔ صوفیاء کرام اور اکابرین امت کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ جو شخص درود غوثیہ کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیتا ہے، اللہ رب العزت اسے دنیا کی محتاجی سے نکال کر غنی کر دیتا ہے۔ اس نقطے کی تفصیل میں جانے سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ رزق کی تنگی دراصل آتی کیوں ہے۔ علماء دین فرماتے ہیں کہ جب انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے اور درود و سلام کی برکات سے دور ہوتا ہے تو اس کے رزق سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ لیکن جیسے ہی وہ درود غوثیہ کا سہارا لیتا ہے تو غوث پاک رضی اللہ عنہ کی روحانی توجہ اس کی طرف مبذول ہو جاتی ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ آپ کی بارگاہ سے کوئی سائل خالی نہیں جاتا، اور جب کوئی مرید آپ کے بتائے ہوئے اس خاص درود کے ذریعے اللہ کو پکارتا ہے تو پھر آسمان سے رزق کے فرشتے اس کے گھر کا پتہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ یہاں میں آپ کو بہار شریعت اور کنز الایمان کے فیضان کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ درود غوثیہ کے الفاظ میں وہ تاثیر رکھی گئی ہے جو انسان کے باطن کی صفائی کے ساتھ ساتھ اس کے ظاہری اسباب کو بھی درست کر دیتی ہے۔ اس درود پاک کا ورد کرنے سے انسان کے کاروبار میں ایسی برکت پیدا ہوتی ہے کہ وہ خود حیران رہ جاتا ہے کہ یہ سب کہاں سے ہو رہا ہے۔ اولیاء اللہ نے اس کے بارے میں بڑے عجیب و غریب مشاہدات بیان کیے ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت تنگی دیکھی، یہاں تک کہ نوبت فاقوں تک پہنچ گئی، لیکن جب مجھے درود غوثیہ کی اجازت ملی اور میں نے اسے پابندی سے پڑھنا شروع کیا تو چند ہی دنوں میں میرے حالات ایسے بدلے کہ جو لوگ مجھ سے منہ پھیر چکے تھے وہ اب میرے پاس مشوروں کے لیے آنے لگے، اور اللہ نے مجھے اتنا عطا کیا کہ میں اب دوسروں کی مدد کرنے کے قابل ہوں۔ یہ درود پاک دراصل اللہ کی صفت رزاقیت کو حرکت میں لانے کا ایک ذریعہ ہے۔ جب آپ درود غوثیہ پڑھتے ہیں تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر سلام بھیجتے ہیں، اور اللہ کا قاعدہ ہے کہ جو اس کے محبوب پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور غوث پاک کی نسبت سے پڑھے جانے والے اس درود کی برکت تو بے مثال ہے۔ اس نقطے کو مزید تفصیل سے سمجھیں کہ رزق میں وسعت کے لیے اس کا ایک خاص طریقہ بھی بتایا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص روزانہ نماز فجر کے بعد تنہائی میں بیٹھ کر قبلہ رخ ہو کر باوضو حالت میں اس درود پاک کی ایک تسبیح مکمل کرے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے وسیلے سے اپنی حاجت پیش کرے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کی دعا رد کر دی جائے۔ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ایک تحفہ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس نوکری نہیں ہے یا ان کا کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے۔ آپ اس درود پاک کی برکت سے دیکھیں گے کہ بند راستے کیسے کھلتے ہیں اور کیسے نئے نئے مواقع آپ کے سامنے آتے ہیں۔ یہ درود پاک انسان کے اندر ایک ایسی مقناطیسی قوت پیدا کر دیتا ہے کہ رزق خود بخود اس کی طرف کھنچا چلا آتا ہے۔ اس کی تفصیل میں ایک اور اہم بات یہ ہے کہ درود غوثیہ پڑھنے والے کے گھر سے نحوست اور بے برکتی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اکثر گھروں میں پیسہ تو بہت آتا ہے لیکن بیماریوں اور ناگہانی آفتوں میں ضائع ہو جاتا ہے، لیکن اس درود کی برکت سے آپ کا مال محفوظ ہو جاتا ہے اور وہ صرف نیک کاموں میں خرچ ہوتا ہے۔ حضور غوث پاک کا فیضان اتنا عام ہے کہ جو بھی ان کے در کا گدھا بنتا ہے وہ زمانے کا بادشاہ بن جاتا ہے۔ درود غوثیہ وہ شاہی سکہ ہے جو ہر جگہ چلتا ہے اور جس کی قیمت کبھی کم نہیں ہوتی۔ اس لیے میرے معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی نسلیں بھی کبھی بھوکی نہ سوئیں اور آپ کا نام سخیوں کی فہرست میں شامل ہو جائے تو آج ہی سے درود غوثیہ کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اس میں نہ صرف آپ کی معاشی بہتری ہے بلکہ آپ کے دل کو وہ سکون ملے گا جو کروڑوں روپے خرچ کر کے بھی حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ یہ درود پاک آپ کو قناعت کی وہ دولت دے گا جس کے بعد آپ کو دنیا کے کسی بھی انسان کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یاد رکھیں کہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے خود فرمایا ہے کہ میرا مرید کبھی ذلیل نہیں ہوگا، اور رزق کی تنگی سب سے بڑی ذلت ہے۔ اس لیے اپنے مرشد کے اس فرمان پر یقین رکھیں اور درود غوثیہ کے ذریعے اپنے رب کو منائیں۔ جب رب مان جائے گا تو پوری کائنات آپ کی خدمت گزار بن جائے گی۔
इस नुक्ते को सुनकर और इस पर अमल करके आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी जिंदगी की तपिश ठंडक में बदल गई है और आपके घर के आंगन में बरकतों की बारिश होने लगी है। ये इस दुरूद का वो करिश्मा है जो हर दौर में आजमाया गया है और कभी नाकाम नहीं हुआ। इसलिए इस पैगाम को जितना हो सके दूसरों तक पहुंचाएं ताकि किसी और की परेशानी भी खत्म हो सके और ये आपके लिए सदकाए जारिया बन जाए। अब इसके बाद हम 5वें नुक्ते की तरफ बढ़ेंगे, जहां हम इस दुरूद के जरिए दुश्मनों से हिफाजत के ऐसे राज बताएंगे कि आपकी हैरत की इंतहा न रहेगी। और वो है दुश्मनों का शर, हासिदीन का हसद और हासिद आंखों की नजरे बद। याद रखें कि जब अल्लाह किसी बंदे को नवाजता है तो कुछ लोग ऐसे भी पैदा हो जाते हैं जो उसकी नेमतों से जलना शुरू कर देते हैं और खुफिया तौर पर उसके खिलाफ चालें चलते हैं। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हजूर गौसे आज़म सैयदना शेख अब्दुल कादिर जैलानी रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह से मंसूब ये दुरूद गौसिया दुश्मनों के खिलाफ एक ऐसी आहनी ढाल और ऐसा हिसार है जिसे दुनिया की कोई भी शैतानी ताकत तोड़ नहीं सकती। सूफिया कराम और साहिब कश्फ बुजुर्गों का ये मुशाहिदा रहा है कि इस दुरूद पाक में वो जलाली असरात पोशीदा हैं जो हासिद के हसद को खुद उसी की तरफ मोड़ देते हैं और दुश्मन की चालों को उसी के गले का तौक बना देते हैं। दुरूद गौसिया की तासीर ऐसी है कि जब कोई मुरीद इसे सिद्क़े दिल से पढ़ता है तो गौस पाक रज़ी अल्लाह अन्हु की रूहानी तवज्जो उसके गिर्द नूर का एक ऐसा किला बना देती है जिसके अंदर कोई जादू, कोई टोना और कोई बदरूह दाखिल नहीं हो सकती। उलमाए अहले सुन्नत ने बहार शरीयत के फैज़ान और बुजुर्गान दीन के तजर्बात की रोशनी में ये बात वाज़े फरमाई है कि दुरूद सलाम दुश्मनों के शर से बचने का बेहतरीन नुस्खा है। लेकिन दुरूद गौसिया की जलालत का क्या कहना, ये वो वजीफ़ा है जिसे पढ़ने वाला कभी मगलूब नहीं होता, बल्कि अल्लाह उसे अपने फजल से हमेशा गालिब रखता है। अगर आपको महसूस होता है कि आपके कामों में बिला वजह रुकावटें डाली जा रही हैं या लोग आपके खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, तो आप दुरूद गौसिया को अपना रोज़ाना का मामूल बना लें। मुशाहिदात बताते हैं कि जो शख्स इस दुरूद पाक की कसरत करता है उसे अल्लाह ऐसी हैबत और रोब अता फरमाता है कि दुश्मन उसे देखकर अपना रास्ता बदल लेते हैं और उनकी ज़बानें गुंग हो जाती हैं। हजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह ने तसर्रुफ़ का वो अजीम मर्तबा अता फरमाया है कि आपके मुरीद की तरफ मैली आँख से देखने वाला खुद इबरत का निशान बन जाता है। दुरूद गौसिया दरअसल गौस पाक की वो तलवार है जो नज़र न आने वाले दुश्मनों का खात्मा कर देती है। इसकी तफसील में ये बात भी शामिल है कि ये दुरूद पाक सिर्फ इंसानी दुश्मनों से ही नहीं बल्कि बातनी दुश्मन यानी शैतान और नफ्स की शरारतों से भी बचाता है। जब आप इस दुरूद के अल्फाज अपनी ज़बान से अदा करते हैं तो फ़िज़ा में एक ऐसी लहर पैदा होती है जो मनफी क़ुव्वतों को भगा देती है। औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स किसी जालिम अफसर या किसी ताकतवर दुश्मन के सामने जाने से पहले दुरूद गौसिया पढ़ ले तो अल्लाह उस जालिम के दिल में उस मुरीद की मोहब्बत या कम अज़ कम खौफ पैदा कर देता है और वो उसे नुकसान पहुंचाने की हिम्मत नहीं कर पाता। ये दुरूद पाक आपकी इज्जत और आबरू का मुहाफिज है। अक्सर लोग जादू टोने के डर से परेशान रहते हैं, लेकिन याद रखें कि गौस पाक रज़ी अल्लाह अन्हु का मुरीद कभी इन छोटी चीज़ों से नहीं डरता, क्योंकि उसके पास दुरूद गौसिया जैसी अजीम ताकत मौजूद है। इस नुक्ते को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने का मतलब ये है कि आपने अपनी हिफाजत का ज़िम्मा उस हस्ती को दे दिया है जिसे अल्लाह ने कायनात के मामलात में तसर्रुफ़ का इख्तियार दिया है। दुरूद गौसिया के एक एक हर्फ में वो बिजली छुपी है जो हासिदीन की चालों को खाकिस्तर कर देती है। इसलिए मेरे भाइयों और मुअज़्ज़िज़ सामईन, अगर आप चाहते हैं कि आप सुकून की नींद सोएं और आपको किसी भी दुश्मन का डर न रहे, तो इस दुरूद पाक का सहारा लें। ये वो रूहानी हथियार है जो कभी नाकाम नहीं होता और जिसकी धार कभी कंद नहीं होती। इसके बाद हम अपने छठे और आखिरी नुक्ते की तरफ जाएंगे, जहां हम इस दुरूद पाक के ज़रिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और बातनी तरक्की का वो हैरत अंगेज़ तरीका बताएंगे जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए वीडियो के आखिरी हिस्से को बिल्कुल मिस न कीजिएगा, क्योंकि वहां असल इनाम आपका मुंतज़िर है जो आपकी रूह को तड़पा देगा और आपको अपने मकसद हयात के करीब कर देगा। मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़िज़ सामईन, अब हम इस गुफ्तगू के इस मकसूद हकीकी और इस आखिरी मंजिल पर पहुंच चुके हैं जिसके लिए एक मोमिन की रूह तड़पती है और जिसके लिए औलियाए कराम ने अपनी पूरी जिंदगियां वक्फ कर दी, यानी हजूर पुरनूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुबारका और बातनी तरक्की का वो अजीम राज जो दुरूद गौसिया के पर्दों में छिपा हुआ है।
یاد رکھیں کہ ایک امتی کے لیے اس سے بڑھ کر اور کوئی انعام نہیں ہو سکتا کہ اسے عالم بیداری یا عالم خواب میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے، اور حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ کی بارگاہ سے منسوب یہ درود غوثیہ وہ نورانی زینہ ہے جو بندے کو سیدھا گنبد خضرا کے سائے تلے پہنچا دیتا ہے۔ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ درود غوثیہ محض الفاظ کا ورد نہیں بلکہ یہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ آگ ہے جو انسان کے اندر موجود تمام قدورتوں کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے، اور جب دل کا آئینہ صاف ہو جاتا ہے تو پھر اس میں مدینے والے تاجدار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عکس نظر آنے لگتا ہے۔ اس نقطے کی گہرائی میں جائیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ باطنی ترقی کے لیے سب سے پہلی شرط حضور قلبی ہے، یعنی جب آپ درود پڑھیں تو آپ کا دل بھی اس طرف متوجہ ہو، اور درود غوثیہ کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے الفاظ میں ایسی تاثیر رکھی گئی ہے کہ یہ پڑھنے والے کے دل کو زبردستی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کھینچ لیتا ہے۔ اولیاء اللہ کے مشاہدات اور مستند کتب جیسے بہار شریعت کے فیضان سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ درود و سلام کی کثرت ہی وہ واحد راستہ ہے جس پر چل کر انسان ولایت کے اعلیٰ مقامات طے کرتا ہے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ کو مقام محبوبیت حاصل تھا، اور آپ کا یہ درود پاک پڑھنے والا گویا آپ کے نقش قدم پر چلتا ہوا اس بارگاہ تک پہنچتا ہے جہاں رحمتوں کی تقسیم ہوتی ہے۔ بہت سے بزرگان دین نے یہ راز بیان فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص باوضو ہو کر پاکیزہ بستر پر سوتے وقت درود غوثیہ کو ایک خاص تعداد میں پڑھے اور پڑھتے پڑھتے اس کی آنکھ لگ جائے تو اللہ کے فضل و کرم سے اسے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی ہے۔ یہ وہ دولت ہے جس کے سامنے دنیا کی تمام بادشاہتیں ہیچ ہیں۔ باطنی ترقی کا دوسرا اہم پہلو کشف اسرار ہے، یعنی کائنات کے وہ حقائق جو عام انسانوں سے پوشیدہ ہیں وہ اس درود کے قاری پر ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسے اپنی زندگی کا مقصد سمجھ آنے لگتا ہے اور اسے یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ اس سے کیا کام لینا چاہتا ہے۔ درود غوثیہ پڑھنے والے کی روح اتنی لطیف ہو جاتی ہے کہ وہ مادی دنیا کی قید سے آزاد ہو کر روحانی دنیا کی پرواز کرنے لگتی ہے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے خود فرمایا ہے کہ جو میرا دامن تھامے گا میں اسے تنہا نہیں چھوڑوں گا، اور دامن تھامنے کا بہترین طریقہ ان کے بتائے ہوئے اس درود پاک کی تلاوت ہے۔ یہ درود پاک انسان کے اخلاق کو سنوارتا ہے، اس کے اندر عاجزی پیدا کرتا ہے اور اسے اس قابل بناتا ہے کہ وہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حاضری کا شرف پا سکے۔ اس نقطے کو تفصیل سے سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی ویڈیو کا یہ آخری حصہ ویور کے دل پر ایسا اثر کرے کہ وہ سچے دل سے توبہ کرے اور درود و سلام کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لے۔ جب آپ کا ویور اس روحانی لذت کو محسوس کرے گا تو وہ نہ صرف آپ کی ویڈیو کو مکمل دیکھے گا بلکہ اسے اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر بھی کرے گا، کیونکہ ہر مسلمان کے دل میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تڑپ موجود ہوتی ہے۔ درود غوثیہ وہ خوشبو ہے جو روح کو معطر کر دیتی ہے، اور وہ نور ہے جو قبر کے اندھیروں میں بھی کام آئے گا۔ اس لیے میرے معزز سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی باطنی دنیا بدل جائے، آپ کو سکون قلب میسر ہو اور آپ کا شمار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے غلاموں میں ہو، تو درود غوثیہ کو کبھی نہ چھوڑیں۔ یہ وہ وظیفہ ہے جو آپ کو زمین سے اٹھا کر آسمان معرفت کا ستارہ بنا دے گا۔ حضور غوث پاک کا فیضان آج بھی جاری ہے، اور جو بھی اس درود کے ذریعے ان کا وسیلہ پکڑتا ہے وہ کبھی نامراد نہیں ہوتا۔ اس لیے آئیے ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم اپنی زندگیوں کو درود و سلام کے نور سے منور کریں گے اور غوث اعظم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی رضا حاصل کریں گے۔